दुनिया में कोई भी औरत घर के कामों से इतनी थकन महसूस नहीं करती। असल थकावट वो जिसमें हमारा जो है वो ज़हनी सुकून ख़त्म हो जाता है या हो जाना है। आज की वीडियो में आपसे जो मैं डिस्कस करूँगी ये ऐसी आदत हैं जो आपके ज़हनी सुकून की दुश्मन बनी हुई हैं और आपको पता ही नहीं है। और साथ ही मैं घर की जो है अपनी डेली रूटीन जो है आप लोगों से शेयर करूँगी। और खाने में आज बन रहा है मटर आलू की पुलाव और आपसे शेयर करते हैं। और आपके साथ साथ ही जो है हम करेंगे अपनी दिल की बातें, एक दूसरे के साथ करेंगे, अपने दिल को करेंगे आज हल्का। तो दिल को हल्का हम कैसे करेंगे, वीडियो को जो है आपने मेरे साथ देखना है एंड तक। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मेरी प्यारी बहनें, उम्मीद है आप सब ठीक होंगी। व्लॉग का आगाज़ करते हैं और मेरे दिन का आगाज़ जो है जैसे ही सबके घरों में डेली आगाज़ होता है, यानी दिन के कामों से। हम औरतें जो होती हैं ना, दिन भर कामों में मसरूफ़ रहती हैं, फिर भी ना दिन के आखिर में जो है ना ऐसा लगता है कि कुछ भी अच्छा नहीं किया, कुछ भी ठीक नहीं है और कुछ भी ठीक नहीं चल रहा। ऐसा होता है ना सबके साथ। ऐसा क्यों होता है? कामों की जो थकन होती है ना वो दूसरी होती है। और अक्सर जो होता है ना इंसान ना ज़्यादातर सोचों की वजह से जो होता है ना, अपनी कुछ आदतों की वजह से इतना थक जाता है ना कि उससे बिला वजह गुस्सा आता है और चिड़चिड़ाहट और बस टेंशन में रहना। और बस दिल करता है कि भाई किसी से ना बोलो और बस लड़ना झगड़ना या बच्चों को डांटना या बस कुछ भी, उसे कोई चीज़ भी अच्छी नहीं लग रही होती ना। दुनिया वाले इवन के बच्चे भी अच्छे नहीं लग रहे होते हैं। ऐसा होता है ना, दिल करता है कि इंसान रोने लग जाए और कुछ भी समझ नहीं आ रहा होता। मेरे ख्याल से आजकल के दौर में जो है ना बहुत सी औरतें जो है ना वो हमारा जो माशरा है ऐसे इन हालात से दो चार है। सब कुछ होने के बावजूद जो है ना वो ज़हनी सुकून नहीं होता बहुत सी जगहों पे। तो आप ही की कुछ आते हैं जो ज़हनी सुकून को दुश्मन बनी हुई होती हैं और हमें जाने अनजाने में पता ही नहीं चलता कि हम अपनी डेली लाइफ में जो है इन आदतों से इन बातों को दोहरा रहे होते हैं बार बार और अपना सुकून जो है वो खुद बर्बाद कर रहे होते हैं। बस आज इन्हीं बातों पर जो है हम आज डिस्कस करते हैं और आप मुझे बताइएगा कि आपके अंदर भी ऐसी बातें हैं या नहीं। मेरे ख्याल से हर औरत के दिल में जो होती है ना कुछ ऐसी बातें ऐसी ही होती हैं, आती होती हैं ऐसी ही कि कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा। और अगर आपके अंदर है ना तो आज ही जो है ना अपने आप से आप वादा करें कि इन आदतों से जो है ना हमने अपनी जान छुड़ानी है और अपने ज़हनी सुकून को बहाल करना है। यानी कि अपने ज़हनी सुकून को सबसे पहले प्रायोरिटी देनी है। तो सबसे पहले मैं पहली बात पे आऊँगी कि जो हमारे ज़हनी सुकून को जो है ना वो ख़राब करती हैं, बर्बाद करती हैं, वो ये है कि हम दूसरों की बातों को जो है ना हम दिल से लगा लेती हैं क्योंकि बहुत नाजुक होती हैं ना हम। सारी बहनें जो जॉइंट फैमिली में रहती हैं और अगर अलग भी रहती हैं तो अक्सर ऐसा होता है कि कभी कभी जो होता है ना, हस्बैंड ने अगर कुछ कह दिया, अगर बात कह दी, सास ने कुछ कह दिया, ससुर ने कुछ कह दिया, नंद ने कुछ कह दिया, भावज ने कुछ कह दिया, इवन कि बच्चे भी कुछ ना कुछ कह देते हैं ना, तो वो भी बातें जो होती है ना बाज़ दफ़ा बुरी लगती हैं। तो अगर किसी ने कुछ सुना दिया ना तो जॉइंट फैमिली में रहते हैं तो बहुत सारे मसले मसाइल पैदा होते हैं साथ रहने से। ज़ाहिर सी बात है, बातें किसी को अच्छी लगती हैं, किसी को नहीं लगती, कोई बर्दाश्त कर लेता है, कोई नहीं करता है। ऊंच नीच तो जो होती है ना वो चलती ही रहती है। ये सब जो है ना वो ज़िंदगी का ना एक हिस्सा है। लेकिन आप हर किसी की बात को दिल से लगाएंगे ना तो आप कभी भी जो है ना खुश नहीं रह पाएंगे। एक बात हमेशा याद रखिएगा, कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना। और एक और बात कि लोग अगर कुछ नहीं कहेंगे तो ज़िंदा कैसे रहेंगे। बस यही सोच लिया करें, लोगों का काम है कहना। अगर किसी ने कुछ कह दिया है तो हर बात को दिल से लगाने की ज़रूरत नहीं है, पर अपना पूरा दिन ख़राब करने की कोई ज़रूरत नहीं है। एक कान से सुनो, दूसरे कान से निकाल दो। अल्लाह ताला ने दूसरा कान किस लिए दिया है? ज़िंदगी में अगर कुछ रहना चाहते हैं ना तो हर बात को जो है ना सर पर सवार करने की ज़रूरत नहीं है। आप देखेंगे कि आप बहुत पुरसुकून हो जाएंगी अगर अपने आप पे कोई चीज़ को सवार नहीं करेंगी, कोई बात को सवार नहीं करेंगी। अक्सर ऐसा होता है, जिन लोगों को हम जो होता है ना बहुत प्यार करते हैं ना, उनसे बहुत प्यार करते हैं, वो हमारे करीबी भी होते हैं। सबसे पहले तो वो हमारे करीबी ही होते हैं जिनसे हम बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। उनकी बातें जो है ना दिल पर लगती हैं। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि हर इंसान की बात को दिल पर ले ले और अपनी जो है आप ज़हनी सुकून को अपनी जो है वो बर्बाद कर दें। अब आते हैं दूसरी आदत की तरफ। दूसरी आदत ये है कि चीज़ें जो है ना कभी भी जो है ना परफेक्ट नहीं होंगी और ना ही हो सकती हैं। ये याद रख लें, इन चीज़ों से जो है ना आप अपने आप को थकाएगा नहीं।
ایک بات یاد رکھیے گا، کوئی تعلق ہو یا انسان ہو، گھر کا کوئی کام ہو یا کوئی بھی چیز ہو، یہ کبھی بھی پرفیکٹ نہیں ہو سکتی ہیں. پرفیکٹ صرف اللہ کی ذات ہے. ہر کام کو آپ 70% اگر کام کر لیا ہے نا آپ نے، تو آپ کے لیے اتنا ہی کافی ہے. آپ انسان ہیں، اپنے اوپر اتنا بوجھ ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے جو آپ سے برداشت نہ ہو سکے. اس لیے بغیر وجہ کے جو ہے نا وہ آپ کو غصہ آتا ہے، چڑچڑاہٹ وغیرہ رہتی ہے، آپ کو ٹینشن میں رہتے ہیں اور ذہنی سکون آپ کا یوں تباہ ہو جاتا ہے. کہ بہتر ہے کہ آپ چیزوں کی حد تک ہی رکھیں. آپ اپنے آپ کو جو ہے نا اپنے آپ سے وعدہ کریں کہ ان چیزوں کو پرفیکٹ نہیں کر سکتی ہیں آپ، جتنی ہمت ہے اتنا کام کریں اور بس اتنا ہی کام آپ کے لیے جو ہے نا وہ کافی ہے. ہم عورتیں ایک ہی طرح کی روٹین لائف سے جو ہوتے ہیں نا اکتا جاتی ہیں. تو پلیز دن بھر میں جو ہے نا اپنے آپ کو ایکٹیو رکھنے کے لیے 15 سے 20 منٹ جو ہے نا ایسے لازمی نکالیں کہ اپنے آپ کو جو ہے وہ تھوڑا سا فریش کرنے کے لیے صحن میں تھوڑی سی واک کر لی، چھت پہ چلے گئے، جیسے میں چلی جاتی ہوں چھت پہ، آسمان کو دیکھتی ہوں، پرندوں کو دیکھتی ہوں، بادلوں کو دیکھتی ہوں اور میں خوش ہو جاتی ہوں، ہوا لیتی ہوں، ٹھنڈی ٹھنڈی سانس لیتی ہوں اور بس میں بہت انجوائے کر لیتی ہوں. آپ بھی اسی طرح جائے اپنے لیے تھوڑا سا ٹائم نکالیں اور اپنے آپ کو جو ہے فریش کریں. اس سے ایسے کرنے سے نا آپ کا جو موڈ ہے نا بہت زیادہ جو ہے نا وہ فریش ہو جائے گا. ضروری نہیں ہے کہ آپ دور جائیں، پارک جائیں، کچھ ضروری نہیں ہے. چھت کافی ہوتی ہے انسان کی، جا کے وہاں پہ ہی جو ہے وہ اپنے صحن میں لے لیں، اپنی تھوڑی سی جو ہے سن بات لے لیں. آج کل موسم ٹھنڈا ہے تو اپنے آپ کو فریش کرنے کے لیے تھوڑا سا لمبے لمبے سانس بھی لے لیں تو بہت ہی سکون آ جاتا ہے. اگلی عادت جو ہے میں آپ لوگوں سے جو ڈسکس کرنے لگی ہوں، مجھے یقین ہے کہ بہت ساری بہنیں جو ہیں نا وہ کہتی ہوں گی کہ ہاں ایک عادت کی وجہ سے جو ہے نا ہم ہر وقت پریشان رہتی ہیں اور اس عادت کی وجہ سے جو ہے نا آپ کو اپنے آپ کو جو ہے نا وہ کمتر سمجھنا شروع کر دیتی ہیں اور یوں کہہ لیں کہ کم تری کا شکار ہو جاتے ہیں یا احساس کمتری کا شکار ہو جاتی ہیں. وہ یہ ہے کہ اپنی لائف میں دوسروں کی زندگی سے جو ہے نا اپنے آپ کو کمپیئر کرنا چھوڑ دیں. کوئی بھی چیز ہے، جب کوئی بھی چیز ہے، ہمسائے ہیں، رشتہ دار ہیں، سوشل میڈیا ہے، دوست احباب ہیں، ان سب کی جو زندگی ہے نا جیسے آپ کو نظر آ رہی ہوتی ہے نا ویسی نہیں ہوتی ہے. اسپیشلی سوشل میڈیا کی ہر کوئی اپنی زندگی میں سب سے جو ہوتا ہے نا بیسٹ پارٹ دکھا رہا ہوتا ہے، جبکہ مسئلے مسائل سب کے ساتھ ہے، ٹینشنیں پریشانیاں سب کی لائف میں ہوتی ہیں. اور آپ یہ سمجھتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے نا سب کو سب کچھ دیا ہوا ہے، میرے پاس یہ ساری چیزیں نہیں ہیں. تو اسی طرح جو ہے نا انہی باتوں سے جو ہے نا وہ آپ کا ذہن جو ہے نا وہ بے سکون ہو جاتا ہے، ذہنی سکون تباہ ہو جاتا ہے. اگر آپ ویڈیو کو دیکھتے دیکھتے یہاں تک آ گئے ہیں نا تو پلیز میری باتوں کو آپ سن نہیں رہے ہیں تو میرے چینل کو جلدی سے کر دیں سبسکرائب. اگر چینل پہ نئے آئے تو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں، لائک کر دیں اور مجھے ضرور بتائیں کہ آج کا میرا جو ہے ویڈیو جو ہے آپ کو کیسی لگی ہے. تو یہاں پہ میں بنا رہی تھی کھانا، کچن کی روٹین بھی دکھا رہی تھی میں آپ کو، کام شام کر کے میں فارغ ہو گئی تھی تو آج بنا رہی تھی مٹر آلو پلاؤ بنا رہی تھی، جو کہ آپ نے دیکھ ہی لی ہوگی کیسے بنائی ہے میں نے آج اپنی مٹر آلو کی پلاؤ. تو ایک اور چھوٹی سی بات آپ لوگوں سے ضرور شیئر کرتی جاؤں گی. ذہنی سکون کو جو ہے نا ہم نے خود ہی صحیح رکھنا ہے، کسی نے نہیں رکھنا ہے ہمارے ذہنی سکون. تو یہ کوشش ہم نے خود کرنی ہے. امید ہے آج کا جو ہے میرا ولاگ جو ہے آپ لوگوں کو اچھا لگا ہوگا. اس کے ساتھ ہی آج کا ولاگ میں یہیں پہ اینڈ کرتی ہوں. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں. جہاں رہیں خوش رہیں، اپنوں کو خیال رکھیں اور دعاؤں میں یاد رکھیں. اور ہاں اپنی ذہنی سکون کو جو ہے نا پرسکون رکھیں تاکہ اپنی زندگی کو آپ خوشگوار بنا سکیں. تو سوچیں تو انسان کی پتہ نہیں کہاں سے کہاں چلی جاتی ہیں، انسان پتہ نہیں کیا سے کیا سوچتا ہے. تو سوچوں کو ہم نے جو ہے نا خود ہی کنٹرول میں رکھنا ہے، اپنے بجٹ میں رہ کے، اپنے گھر کے ماحول میں رہ کے، اپنے گھر والوں کو ہم نے خود ہی خوش کرنا ہے. تو ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں. اللہ حافظ، بائے بائے.